अस्सलाम वालेकुम। बैरियर टाउन पेशावर पे बम गिरा है और बुरी खबर है बैरियर टाउन पेशावर वालों के लिए। इसके अलावा मलक रियाज साहब के लिए दो अच्छी खबरें हैं और सारे लोग सैलाब में लगे हैं, किसी ने डिस्कस नहीं की तो मैंने सोचा मैं आपको अपडेट्स दे देता हूँ। आगे जाने से पहले आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप मरी में प्लॉट ख़रीद कर फौरी घर बनाना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर रब्ता करें। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को व्हाट्सएप के ज़रिए अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। गुज़श्ता रोज़ आपने देखा होगा कि नैब ने बैरियर टाउन की कुछ लैंड जो है वो सीज़ की है, यानी कि अब वो ट्रांसफ़र भी नहीं हो सकती और उसके ऊपर किसी किस्म का काम भी नहीं हो सकता। आप जानते हैं कि बैरियर टाउन पेशावर की बहुत सारी फाइल्स और फार्म्स बिके हुए हैं, अरबों रुपए इन्वेस्टर्स के जो है यहाँ पे दाव पे लगे हुए हैं। इवन के 50%, 60%, 70% माइनस में है, लेकिन फिर भी एक उम्मीद है। और ये अरबों रुपए जो मलक साहब ने इकट्ठे किए थे, ये ज़ाहिर है उस वक्त पैसा इकट्ठा हो रहा था ये बड़े अरसे से दुबई के लिए। पहले ये अमेरिका में एक प्रोजेक्ट लॉन्च करना चाहते थे, फिर दुबई में। लेकिन गुज़श्ता रोज़ हमने देखा कि नसत्ता जो पेशावर चारसदा के करीब एक इलाका है, जो पेशावर के रहने वाले लोग हैं वो इसे अच्छी तरह से जानते हैं, वहाँ तकरीबन 1500 कनाल ज़मीन सीज़ की गई। इसके अलावा वर्सक रोड पे 3 ज़मीनें सीज़ की गई। एक तकरीबन कोई 3000 कनाल है, एक 200 कनाल है और एक का अभी तक कंफर्म नहीं हुआ कि वो कितने कनाल है। उसके साथ लिखा हुआ है कि कुछ ज़मीन सीज़ की गई इस मौज़े में भी। अब ये जो तीनों लैंड है ये ख़ासी दूर है। जो लोग पेशावर को अच्छी तरह से जानते हैं या इन इलाकों के रहने वाले हैं, उन्हें पता है नसत्ता और वर्सक रोड के अंदर कितना ज़्यादा फासला है। और जो बाकी 3 ज़मीनें वर्सक रोड पे हैं उनके अंदर भी ख़ासा फासला है किलोमीटर के हिसाब से। जिस वक्त बैरियर टाउन पेशावर लॉन्च किया गया था तो प्रॉपर्टी डीलर इस हवाले से जब व्लॉग बना रहे थे और पेशावर के लोग जब बात कर रहे थे या मुख्तलिफ लोगों ने, एक रास्ता पाकिस्तान बैरियर टाउन बिकता है आपको पता है, पेशावर और कराची में इसे ज़्यादा मार्केट किया गया, इस्लामाबाद में भी मार्केट किया गया और ये बताया गया कि 10,000 कनाल पे बैरियर टाउन पेशावर बन रहा है। लेकिन अब जाके बात खुली है कि ये सारी ज़मीन को अगर हम इकट्ठा करें तो ये कोई 5,500 कनाल है, लेकिन ये कम्पैक्ट पीस नहीं है। इसमें जो सबसे बड़ा पीस है ना वो वर्सक रोड पे 3,000 कनाल का है, लेकिन उसमें भी लांझे और तनाज़ात खासी बड़े हैं। फ़र्ज़ किया अगर यहाँ मलक रियाज साहब के मामलात हल भी हो जाते हैं, जिस तरह से हमें पिछले कई दिनों से लग रहा है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 2 केसेस थे वो मलक रियाज साहब जीत चुके हैं और उनकी 2 प्रॉपर्टीज़ जो मज़ीद नीलाम की जा रही थी, जिसमें इस्लामाबाद मॉल भी शामिल था, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दोनों प्रॉपर्टीज़ की नीलामी रोक दी है। दूसरी तरफ मलक साहब के 2 अहम मुलाजम जो थे वो गिरफ़्तार हुए थे। एक मेजर साहब थे, एक ब्रिगेडियर साहब थे। सॉरी, मेजर साहब नहीं थे, कर्नल साहब थे। कर्नल साहब ना वादा माफ गवाह बन गए और ब्रिगेडियर साहब जो है ना अभी खामोश हैं। लेकिन ये रिटायर्ड कर्नल और रिटायर्ड ब्रिगेडियर साहब दोनों की ज़मानत हो गई है। और कहने वाले ये कहते हैं कि ये जो रिटायर्ड कर्नल और ब्रिगेडियर साहब हैं ये ब्रिज होंगे बिटवीन मलक रियाज एंड जो टसल वाले हुकूमत है। सो हुकूमत और मलक रियाज के दरमियान ये ब्रिज होंगे और ये मामलात को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। इसी वजह से दोनों प्रॉपर्टीज़ की नीलामी भी रुकी है। लेकिन पिछले हफ्ते में कम अज़ कम हमने ये देखा था कि दोनों प्रॉपर्टीज़ की नीलामी रुकी थी तो एक साई रिलीफ आया था बैरियर टाउन के जितने भी रिहायशी हैं, इन्वेस्टर हैं, जो बैरियर टाउन के साथ काम करने वाले हैं या बैरियर टाउन के खैर ख्वाह हैं। लेकिन इस हफ्ते में हमें एक बुरी खबर मिल गई कि बैरियर टाउन पेशावर की लैंड को अभी प्लज नहीं किया गया लेकिन सीज़ कर दिया गया है। और ये लैंड जब सीज़ हो गई है तो बैरियर टाउन पेशावर की मार्केट अब आलमोस्ट मतलब 90% गिर चुकी हुई है, क्योंकि बैरियर टाउन पेशावर मौका पे मौजूद ही नहीं है। वहाँ अभी थोड़ी बहुत लैंड एक्वायर की गई है और फाइल्स नहीं बेची गई, बल्कि वहाँ फार्म बेच के पैसे उठाए गए। अगर लैंड प्लज करने के बजाय लीगली नैब ये इंक्वायरी करे कि वहाँ से मलक रियाज ने कितना पैसा फार्म बेच के इकट्ठा किया और उस फार्म की मद में कस्टमर्स को क्या दिया, तो मेरे ख्याल में ये एक स्ट्रॉन्ग केस बनता है। और
یہ خود بہت کا بھی کیس بنتا ہے کہ ملک ریاض نے صرف ایک فارم دیا, وہاں پہ ابھی کمپیکٹ پیس آف لینڈ موجود نہیں ہے, اس کے علاوہ وہاں پہ کسی قسم کی بیریئر ٹاؤن کی ایکٹیویٹی نہیں ہے. اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں تو وہاں پہ کوئی پروجیکٹ نہیں ہے. ایک آفس قائم کیا گیا اور اس میں صرف اکراس دا پاکستان اور اوورسیز پاکستانیوں کو اربوں روپے کے صرف فارم بیچ کے پیسہ اکٹھا کیا گیا, اور اسی پیسے سے زمین بھی خریدی گئی, چاہے وہ دبئی میں ہو, پاکستان میں ہو, اور اسی پیسے سے مزید پروجیکٹ بھی لگائے گئے. لیکن پیسے میں لوگوں کو بیچا کیا گیا صرف فارم, اور وہ فارم بھی ایڈجسٹیبل ہے, وہ فارم بھی کنفرم نہیں ہے کہ آپ کو وہاں پہ فائل کی کنفرمیشن نہیں ہے. سو جو نیب کیسز پکڑ رہی ہے وہ رانگ پکڑ رہی ہے. اب بیریئر ٹاؤن یہاں جو ہے اسلام آباد, کراچی یا لاہور میں تھا, اس میں بجائے نیب نے یہ کرنا تھا کہ لوگوں کو رجسٹری دلوانی تھی, ٹرانسفر دلوانا تھا. جائیداد ساری ملک ریاض کے اور اس کے پارٹنرز کے نام پہ ہے. ملک ریاض یہ کہتا ہے کہ محکمہ مال چیزوں کو سنبھال نہیں سکتا جی, لیکن خود جتنی زمین اس نے خریدی ہوئی ہے وہ محکمہ مال میں جا کے اس نے اپنے نام پہ ٹرانسفر کی ہے. یعنی کہ اپنے لحاظ سے ملک ریاض کو محکمہ مال پہ اعتماد ہے کہ میرے نام پہ اگر لاکھوں کنال زمین پاکستان میں ہے تو وہ محکمہ مال سے ہی میرے نام پہ ٹرانسفر ہوگی. لیکن آگے جب لوگوں کو دینے کا رجسٹری اور انتقال ہے مسئلہ ہے تو وہ کہتا ہے جی محکمہ مال اتنا ریلائبل نہیں ہے, ہمارا انٹرنل ٹرانسفر ہے. اور یہ سٹارٹ ہی بیریئر ٹاؤن سے ہوا تھا. سو اصل کیس تو نیب کا یہ بنتا تھا, لیکن نیب نے باقی چیزیں پکڑی اور جس کی وجہ سے ملک ریاض گائے بگائے مختلف کیسوں سے اب ہمیں نکلتے نظر آ رہے ہیں. اچھا, یہاں پہ ایک مسئلہ ہے کہ دو قسم کے لوگ ہیں, ایک بیریئر ٹاؤن کے متاثرین ہیں, ایک ملک ریاض کے حمایتی ہیں. اب ملک ریاض کے حمایتی ہیں نا, وہ لوگ میری پارٹی سے ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ملک ریاض کے اوپر اس وقت جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ اس وجہ سے ہو رہا ہے کہ ملک ریاض عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. لیکن اصل میں ملک ریاض کے ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ اس لیے ہو رہا ہے کہ ملک ریاض نے اکراس دا پاکستان لوگوں کے ساتھ فراڈ بہت زیادہ کیے ہیں. آپ ذرا متاثرین کے پاس جا کے دیکھیں, بیریئر ٹاؤن فیز 8 ایکسٹینشن میں جائیں, تقریباً 18,000 لوگ ابھی تک پھنسے ہوئے ہیں, اور فیز 8 ایکسٹینشن بکے ہوئے بھی تقریباً 20 سال ہو گئے. 18,000 لوگ. بی ٹی کے 1 65,000 سے زائد متاثرین. بی ٹی کے 2 دیکھ لیں, یہ بیریئر ٹاؤن کراچی 1 اور 2 کی بات کر رہا ہوں, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ بیریئر آرچڈ دیکھ لیں لاہور, ٹھیک ہے. یعنی کہ ملک ریاض نے صحیح معنوں میں لوگوں کو پھنسایا. اور ابھی تک مجھے پچھلے ہفتے میرے پاس ایک دبئی سے میرے کلائنٹ آئے تھے, وہ بات کر رہے تھے کہ مجھے بیریئر آرچڈ میں فائل بیچی گئی, اس پہ قبضہ نہیں ملا. مطلب ان کا تعلق بھی پاکستان تحریک انصاف سے تھا. پاکستان تحریک انصاف کے بھی لوگ, اب عاشر عظیم ہیں, انہیں آپ جانتے ہیں, وہ دھواں ڈرامہ میں مین کردار تھے, انہیں دیکھیں ان کے ساتھ کیا فراڈ ہوا. اگر یہ فراڈ آپ نکلتے جائیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ملک ریاض عمران خان کی صرف سمپیتیز اور ان کے لوگوں کی سمپیتیز اکٹھے کرنے کے چکروں میں ہے. یہ وعدہ معاف ہوا اور یہ اور وہ, یہ ساری چیزیں ہوں گی یا نہیں ہوں گی یہ مجھے نہیں پتہ, لیکن میرا ریئل اسٹیٹ کے ساتھ تعلق ہے. جو ایکچول کنڈیشن ہے, جس طرح سے زمینیں حاصل کی گئی, ان کی پیمنٹس ادا نہیں کی گئی, اور پھر قبرستانوں پہ قبضہ کیا گیا, سرکاری جنگلوں پہ قبضہ کیا گیا محکمہ مال کو ساتھ ملا کے. مطلب غریب پٹواری لوگ جو ہیں وہ آج کھرب پتی بن گئے. بیریئر ٹاؤن کے پروجیکٹ گزرے, باقی ہاؤسنگ سوسائٹی کے بھی ہیں, لیکن بیریئر ٹاؤن کی اس وقت بات ہو رہی ہے تو اس لیے بیریئر ٹاؤن کی بات کرتا ہوں. تو ملک ریاض اتنا, یہ جو ملک ریاض کے حمایتی لوگ ہیں, ان سے میں ایک ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ نہ سوچیں کہ ملک ریاض 100% بے گناہ ہے. نہیں, ملک ریاض گناہ گار ہے. اس کے ہاتھوں پہ کچھ بے گناہ لوگوں کا خون ہے, کچھ بے گناہ لوگوں کے قبرستان ہیں, کچھ بے گناہ لوگوں کی زمینیں ہیں, اور اس کے ماتھے پہ داغ ہے. اور وہ داغ اگر اس دنیا میں نہیں دھوئے گا تو آخرت میں اسے ضرور جواب دینا ہے, کیونکہ یہ جواب بہت بڑا ہے. یہ لاکھوں کنال زمین کا ہے. اسی کے ساتھ مجھے کامران خان کو اجازت دیں, اگلی ویڈیو میں ملاقات کریں گے, تب تک خدا حافظ.